बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही सुब्हानल्लाहिल अज़ीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। राइट एक्शन, राइट टाइम, राइट डायरेक्शन। राइट एक्शन, राइट टाइम, राइट डायरेक्शन, इससे मुराद क्या है? आपका जो मंजिल है, गोल है, वो पॉजिटिव हो, उसमें खैर हो, और दूसरा जो है उसको वक्त पर हासिल कर लें आप। और तीसरी बात इसमें ये है कि आपकी डायरेक्शन जो है, आपकी समत जो है वो सही हो, दुरुस्त समत में आप जा रहे हो। पहली बात देखें कि वक्त की अहमियत को आप देखें कि वक्त पर आप जो है अपनी मंजिल को, अपने टारगेट को अचीव कर लें। बहुत सी चीज़ें, बहुत सी मंजिल ऐसी होती हैं, बहुत सी जगह, बहुत से डिपार्टमेंट्स ऐसे हैं जिनमें फ़र्ज़ करें आपने स्पेस टेक्नोलॉजी में जाना है, एवियोनिक्स में या एरोनॉटिकल में आपने इंजीनियरिंग करनी है, तो IST इंस्टीट्यूट ऑफ स्पेस टेक्नोलॉजी इस्लामाबाद में एक अदारा है, तो उसमें एज लिमिट है मेरे ख्याल 22 ईयर्स, 22 साल या 21 साल उसकी एज लिमिट है। उसके बाद आप वहाँ पे दाखिला नहीं ले सकते। इस तरह आप CSS में चले जाएँ तो मेरे ख्याल में पहले 28 साल होती थी एज लिमिट 28 की, अब शायद उन्होंने बढ़ा के 30 साल कर दी हो। मतलब बहुत से डिपार्टमेंट में टाइम की लिमिट्स होती हैं। देखिए ना, आप यहाँ पर आते हैं तो यहाँ आने और जाने की एक टाइमिंग है। हमारी ज़िंदगी जो है उसकी एक टाइम है, हम एक मुद्दत के लिए आए हैं यहाँ पर, एक मखसूस टाइम के लिए। इसी तरह हर काम ज़िंदगी में वक्त का पाबंद है। सूरज का आना जाना, दिन रात का आना जाना, फितरत में से हमें ये साबित होता है कि टाइम पर काम को कर लिया जाए। वो पंजाबी च कहते हैं ना कि ईद लंघी तो फिर तंबा फूकना, मतलब कि वक्त गुजर गया तो आप कुछ भी बनने हैं तो उसका फ़ायदा क्या है? जब खेल ख़त्म हो जाए तो आप कहें जी हमने ये कर लिया, उसका कोई फ़ायदा नहीं है। तो टाइम के ऊपर काम को करना, ये सबसे बड़ी बात कि राइट एक्शन, काम जो है अच्छा हो। अब दुनिया में काम कैसे होता है, सबसे पहले तो उसको समझते हैं कि काम कैसे होता है। व्हाट आर द डायनेमिक्स और मैकेनिज्म ऑफ द एक्शन, कैसे होता है काम का? ये है कि सबसे पहले तो इंटेंशन होती है, इरादा होता है आपके दिल में, एक ख्याल आता है। फ़र्ज़ करें यहाँ पे एक ग्लास ऑफ वाटर है, तो मैं उसको उठाना चाहूँ तो पहले मेरे दिल में, दिमाग में इरादा पैदा होगा, ख्याल पैदा होगा, तब मैं उसको उठाऊँगा। अगर मेरा इरादा हुआ कि मैं पी लूँ तो उसको पी लूँगा, अगर मेरा इरादा हुआ छोड़ दूँ तो गिलास को तोड़ना है तो गिलास टूट जाएगा। मतलब कंस्ट्रक्टिव काम हो या डिस्ट्रक्टिव काम हो, हमारा इंटेंशन या हमारा ख्याल ही उसके पीछे काम कर रहा होता है। हमने दुनिया में कुछ भी बनना हो, ये हमारा ख्याल डिसाइड करता है कि हमने क्या बनना है, हमारी नीयत डिसाइड करती है, हमारा मियार इंतखाब डिसाइड करता है। और याद रखें, इंसान की शख्सियत जो है ना, उसको डिफ़ाइन करता है उसका मियार इंतखाब। आपका लेवल ऑफ सिलेक्शन क्या है, आपकी सेंस ऑफ सिलेक्शन क्या है। एक बंदा जो है वो थोड़ी सी, एक बच्चा जो है वो जाएगा बाज़ार में, इतनी चीज़ें लगी हुई हैं, टॉफ़ी लेके वो मुतमिन हो जाएगा या चॉकलेट लेके मुतमिन हो जाएगा। एक बड़ा है कुछ और ख़रीदेगा, एक बड़ा कुछ और ख़रीदेगा। मतलब जितना बड़ा इंसान होता जाएगा उसका सेंस ऑफ सिलेक्शन बढ़ता जाएगा, मियार इंतखाब बढ़ता जाएगा। तो हमने अच्छा काम करने से पहले देखना है कि हमारा मियार इंतखाब क्या है। तो मियार इंतखाब, अब देखें, हर तरह का ज़ौक़ दुनिया में मौजूद है। एक बंदे ने इंतखाब किया है कि मैंने सारे शहर की नालियाँ साफ़ करनी हैं, ये भी एक इंतखाब है, ये भी एक लेवल है। ये शौक़ भी मौजूद है, ये काम भी मौजूद है, और आप देखें लोग कर भी रहे हैं। एक बंदा कहता है कि मैंने एटम बम बनाना है, ये भी सोच है। एक बंदा कहता है मैंने पूरी दुनिया को फ़तह करना है, ये भी सेंस ऑफ सिलेक्शन मौजूद है। तो ये मियार तय करता है कि ये बंदा कितना बड़ा है, इसकी सेंस ऑफ सिलेक्शन जो है ये बताती है कि इसका मियार इंतखाब कितना बड़ा है। और सुल्तान और आरिफीन बहु सुल्तान का मुझे एक शेर याद आ गया कि चौक जिना दा मोती होवे ओ ना चुगदे दाने हो। यानी जिनका ये सिमुर्ग एक ख्याली परिंदा होता है, तो वो कहते हैं कि वो मोती खाता है, उसकी खुराक मोती, अगर उसको मोती ना मिले तो वो भूखा मर जाएगा, लेकिन कोई और चीज़ वो नहीं खाएगा। तो मियार इंतखाब देखो, चौक जिना दा मोती होवे ओ ना चुगदे दाने हो। तो दाने नहीं खाते वो, दाने उनकी खुराक नहीं होते जिनकी मोती खुराक होते हैं। तो
تو یہ معیار انتخاب ہینڈلی. یہ جو آپ سمجھتے ہیں نا ہمارے اوپر چیزیں مسلط کر دی گئی ہیں جناب، یہ ہمیں آنا جانا پڑتا ہے تو مسلط کرنا نا اس کو سمجھیں. میں آپ کو 2-3 مثالیں دیتا ہوں. حضرت امام فخر الدین رازی کی آپ کو مثال دی کہ ان کے پاس کتنے بڑے امام ہیں اور کتنے بڑے حدیث کے اور تمام اسلامی علوم کے ماہر ہیں. تو کہتے ہیں میرے پاس کھانا نہیں ہوتا تھا جب میں پڑھا کرتا تھا، تو میں کباب فروش کی دکان پہ جاتا اور کبابوں کی خوشبو سونگھ کے آ جاتا کہ میرے پاس خریدنے کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے. قریب تر میں نے آپ کو 2 سائنٹسٹوں کی مثال دی. سلطان بشیر الدین محمود کی جو ہمارے فیصل آباد کے ہیں، یہ پانچک ہمارے قریبی ہے، یہ مانا والے کے قریب. وہ کہتے ہیں میں 8 کلومیٹر روزانہ پیدل چل کے آیا جایا کرتا تھا اسکول میں. ایون کہ کبھی شوز نہیں ہوتے تھے تو گرمی زیادہ ہوتی تو درختوں کے پتے باندھ دیا کرتے تھے پاؤں کے نیچے. اور بندہ پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کا ڈائریکٹر جنرل بنا ہے. اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب نے 1 سال ان کے انڈر کام کیا ہے جب KRL ابھی ڈیولپ نہیں ہوئی تھی خان ریسرچ لیبارٹریز کے ہوٹا میں. تو ان کو 1 سال ان کے انڈر کام کیا ڈاکٹر سلطان بشیر الدین محمود کے. اور اس نے بہت سے ریسرچ پیپرز لکھے ہیں. اور یہ جو خوشاب کا، یہ میاں والی کا خوشاب کا جو ری ایکٹر ہے، یہ انہوں نے خود ڈیزائن کیا ہے. مطلب اتنا بڑا 80 سے زیادہ ریسرچ پیپرز. وہ کہہ رہا ہے میں نے اس مشکل سے تعلیم حاصل کی. ڈاکٹر عبدالقدیر خان صاحب ہمارے مسلم پاکستان ہے آخری بات کے، ان کی تکالیف کو آپ دیکھ لیں کہ کہتے ہیں میں 18 گھنٹے ہم کام کرتے رہے ہیں، ٹھیک ہے، اور کتنے ڈالرز میں پے کو چھوڑ کے یورپ میں سے، تو وہ 3000 تنخواہ کے اوپر پاکستان میں کے ہوٹا میں یہاں پہ جناب بچھو تھے، سانپ تھے، اس کو ڈیولپ کیا ہے. اور وہاں پہ وہ بھی کہتے ہیں ہمیں 3000 جو تنخواہ تھی وہ بھی 6 ماہ کے بعد ملی ہے. مطلب یہ ہے کہ علم کے لیے ہمارے بڑوں نے تکالیف صحیح ہیں. اگر ہمیں بھی کچھ بننا ہے تو یہ دماغ میں رکھنا پڑے گا کہ تکالیف سہنی پڑیں گی، ٹھیک ہے. یہ PMA میں دیکھ لیں جو 2nd لیفٹیننٹ جاتے ہیں، یہ آپ کے سامنے یہ حوالدار میجر صاحب، یہ سر نے جو ان کو ہائر کیا ہے، ان سے پوچھ کے دیکھیں آپ. یہ صبح جناب ٹھنڈے وہاں پر نا ایک پول ہے PMA میں، اس کو کہتے ہیں تمنا پول، تمنا. تو وہ برف جمی ہوئی ہوتی ہے. ایبٹ آباد میں کتنی سردی ہوتی ہوگی جنوری میں، یہ دسمبر میں، جنوری فروری، برف ہٹا کے نا اس کو کہتے ہیں جب چلو اس کے اندر غوطے لگاؤ. 4 بجے اٹھا رہی ہے، 12 بجے اٹھا رہی ہے، ہوائیں چل رہی ہیں سرد، لگاؤ غوطہ اس میں، ٹھیک ہے. اور پھر کہتے ہیں چلو ساتھ نعرہ بھی لگاؤ، میری تیری تمنا میری تمنا، ٹھیک ہے. تو اس طرح کچھ بھی آپ کو کرنا ہے، کوئی آفیسر بننا ہے تو یا کچھ بھی بننا ہے، آپ کو تکالیف سہنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، ٹھیک ہے. تکالیف سے بچ کے آپ کچھ نہیں کر سکتے. وہ ان کی ہے نا حکایت، میرا خیال میں حضرت جلال الدین رومی نے مثنوی میں یہ حکایت لکھی ہے کہ بندہ شیر بنانا چاہتا تھا. تصویر بناؤ، اس نے سوئی چبوئی، اس نے کیا بنانے لگے ہو؟ اس نے کہا جی شیر کی گردن. اس نے کہا گردن کے بغیر ہی بنا دو. پھر سوئی چبوئی، اس نے کہا آپ کیا بنانے لگے؟ اس نے کہا جی پیٹ بنانے لگا. اس نے کہا پیٹ رہنے دو، پیٹ کے بغیر شیر بناؤ. اب سوئی چبوئی تیسری بار کیا بنانے؟ اس کا لیگس بنانے لگا. اس نے کہا لیگس رہنے دو، لیگس کے بغیر ہی بنا دو. اس نے تھپڑ لگایا، چانٹا لگایا. اس نے کہا تیرے باپ والا کون سا شیر ہے؟ نہ اس کی دم ہے، نہ اس کا پیٹ ہے، نہ اس کی لیگز ہے، وہ کون سا شیر بنتا ہے؟ تو آپ مجھے بتائیں کہ مشکلیں سہنے کے بعد وہ کون سا آفیسر ہے جو مشکلیں نہ سہے اور وہ بن جاتا ہے؟ اوکے، تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.